हमारे साथ खुरम साहब मौजूद हैं। सोशल मीडिया पे इनकी वीडियो बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है, जिसमें देखा जा सकता है कि खुरम साहब ने हाथ में जो है असला पकड़ा हुआ है और अपनी बेटी को जनाब ज़ोर से ज़मीन पे फेंकते हैं और जो इन्होंने हाथ में राइफल पकड़ी हुई है अपनी बीवी पे तान देते हैं। हर चीज़ मैंने यहाँ पर सहूलत अपनी बीवी को दी हुई है। चीज़ें आप देख सकते हैं कि हर चीज़ की सहूलत जी ना, सोशल मीडिया पे जो कमरा आ रहा है जिसमें आप अपनी बेटी को पटक के नीचे फेंक रहे हैं, ये वही है कमरा? वही कमरा है भाट साहब। अगर मैं ऐसा कोई जालिम शख्स हूँ तो मैं कहीं ये तो नहीं हमें देख के हमें लगा मैं तो ये लगी हुई हैं चीज़ें, मैं आपको यानी इस चीज़ की गवाही हमारी भाभी भी देगी? भाभी भी देंगी। ये वो लोकर है जहाँ से वो सोना निकाल के ले गए हैं, कैश निकाल के ले गए हैं। ये इसकी चाबियाँ मेरी वाइफ के पास थी। यानी कि आप उन पे इतना एतबार करते थे कि हर चीज़ आप कपड़े आप उनके देखे कि नीचे आपको ऊपर अलमारियाँ दिखाते हो कि अलमारियाँ बड़ी हैं कपड़ों से, मेरी बेटी के खिलौनों से बड़ी हैं ऊपर अलमारियाँ। आप कहें तो मैं आपको ऊपर जाके भी दिखा सकता हूँ अपना सारा चीज़ें। वो वीडियो जो औरत बना रही है वो मेरी खुद की बीवी है। बंदा घर का बंदा जो मेरे घर पे आया है, मेरी गैर मौजूदगी में आया, उसकी CCTV आपको मैं दिखाता हूँ कि मुझे अगर किसी ने बचाया तो वो 10,000 की एक डिवाइस जो बाहर कैमरे की, वो भी अगर यहाँ पे ना होती शायद वो आपको जान से मार देते। मेरा माइंड वॉश करना स्टार्ट कर दिया, मेरे ससुर ने, मेरी सास ने, इन सब ने मिलकर मेरा माइंड वॉश किया। और मैंने यहाँ तक इवन के इनके कहने पे मैंने अपने वालिद साहब के खिलाफ एक पर्चा FIR करवा दी। ये जब आके बैठे इन्होंने मुझे गालियाँ देनी स्टार्ट कर दी। मैंने इनसे आके पूछा कि आपने ये मेरा जो जेवर निकाला है अंदर से या मेरे जो पैसे निकाले आपने क्यों निकाले हैं? कितना पैसा लेके गए और कितना सोना लेके गए? 25 लाख रुपया कैश पड़ा हुआ था और 100 तोला सेवर पड़ा था जो ये लेके चले गए। जो बाप अपनी बेटी से इतनी मोहब्बत करता हो उसके खिलाफ एक प्रोपोगंडा कर देना कि इस बाप ने अपनी बेटी को उठा के पटका, अपनी बेटी को मारा, उसकी असल हकीकत क्या वो किसी ने नहीं देखी। असल हकीकत यह कि आसम भट्ट ने मेरी बेटी को दुबाया हुआ था, पकड़ा हुआ था। मैंने वो चीख रही थी, मैंने उनसे छीनी है। ये मेरी बेटी की तस्वीर है, ये मेरी साली के बच्चों की तस्वीरें हैं जो मैंने अपने घर पे लगाई हुई हैं। ये देखें कि ये सारे खिलौने, मेरी बेटी की अलमारी भरी हुई है, आप चेक कर सकते हैं सारा। ये मेरी बेटी के सारे खिलौने हैं, ये सारी अलमारी भरी हुई है मेरी बेटी की चीज़ों से। आपको मेरी बेटी के कपड़े ये आपको दिखा सकते हैं कि उसके ये सारे उसके कपड़े लगे हुए हैं, पीछे तक बढ़ी हुई है मेरी वाइफ के कपड़ों से। यानी एक सूट 10-10 जूतियाँ देख सकते हैं, बैग देख सकते हैं, ब्रांडेड बैग, जूतियाँ, मेरी बीवी की जूतियाँ देख सकते हैं। हर चीज़ आप चेक कर सकते हैं कि क्या कुछ नहीं मैंने इनके लिए किया है। आज जोड़ के अपील करूंगा कि अपने बंदों को इतना मेंटली टॉर्चर मत किया करें। जो सुबह आपके लिए कमाने जाते हैं, रात को घर वापस आते हैं, आप उनको मेंटली इतना ना टॉर्चर करें कि वो कोई ना कोई स्टेप लें। ना यार भैया आप मेरे खिलाते इंसान हैं। नहीं जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तज़ा भट्ट। नाज़रीन हमारे साथ खुरम साहब मौजूद हैं। सोशल मीडिया पे इनकी वीडियो बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है, जिसमें देखा जा सकता है कि खुरम साहब ने हाथ में जो है असला पकड़ा हुआ है और अपनी बेटी को जनाब ज़ोर से ज़मीन पे फेंकते हैं और जो इन्होंने हाथ में राइफ़ल पकड़ी हुई है अपनी बीवी पे तान देते हैं। और बीवी जो है बीवी आला सामने नज़र नहीं आ रही, लेकिन जो ऊपर तहरीर लिखी हुई है उसमें यह लिखा हुआ है कि ऐसा बदबख्त शख्स है कि अपनी बीवी और बेटी पे इतना जुल्म और तशद्दुद कर रहा है। जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर आई तो हर शख्स ने इनको बुरा भला कहा। एक ख़ास किस्म की जो सोसाइटी है जो सपोर्ट करती हैं औरतों को, उन्होंने बाकायदा इनके खिलाफ मुहिम चलाना शुरू कर दी कि जनाब हम किस मुआशरे में हैं कि यहाँ पे कोई भी औरत महफूज नहीं है। तो मैं खुरम साहब से ये पूछूंगा, सर आप वाकई इतने जालिम हैं कि आपने अपनी बेटी को उठा के पटक के नीचे फेंका था? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भट्ट साहब मैं आपसे एक बात करूँगा कि अगर मैं इतना जालिम होता या मैं अगर अपनी बीवी से इतनी नफ़रत करता होता तो मैं आपको दिखाता हूँ, आप मेरे साथ चलें कि मैं ये सारी जो सहूलियात हैं, ये चीज़ें आप देखें कि मेरे घर पे किस चीज़ की कमी है। ये मैं सारा मेरे कैमरा मैंने आपको दिखाया, ये वो रूम है जो जहाँ पे वाक़या बेटी वाला पेश आया। ये चीज़ें हर चीज़ मैंने यहाँ पर सहूलत अपनी बीवी को दी हुई है। चीज़ें आप देख सकते हैं कि हर चीज़ की सहूलत। जी नाज़रीन यहाँ पर आप देखें कि खुरम भाई ने अपनी बेगम की, हर हस्बैंड की ख्वाहिश होती है कि अपनी बेगम और बच्चों को अच्छे से अच्छा दिलाए। तो ये आपका सर कमरा है? ये मेरा जो सोशल मीडिया पर जो कमरा आ रहा है जिसमें आप अपनी बेटी को पटक के नीचे फेंक रहे हैं, ये वही है कमरा? वही कमरा है भट्ट साहब। जी नाज़रीन बाकी ये तमाम चीज़ें आप देखें, ये वो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आप देखने वालों को ये बताएंगी कि खुरम साहब क्या वाकई इतने जालिम थे कि या कि सब ये प्लान का हिस्सा था। ये देखें जनाब, वॉशरूम दिखाते हैं आपको, जनाब इधर आए। सब चीज़ें लगाई हुई हैं वॉशरूम में, हर चीज़ पड़ी है कि अगर मैं ऐसा कोई जालिम शख्स हूँ तो मैं कहीं ये तो नहीं हमें देख के हमें लगा मैं तो ये लगी हुई हैं चीज़ें, मैं आपको यानी इस चीज़ की गवाही हमारी भाभी भी देगी? भाभी भी देंगी। मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, आप वो देख के हैरान परेशान हो जाएंगे। आपका कैमरा में दिखा सके तो ये देखिए, ये वो लोकर है जहाँ से वो सोना निकाल के ले गए हैं, कैश निकाल के ले गए हैं। ये इसकी चाबियाँ मेरी वाइफ के पास थी। यानी कि आप उन पे इतना एतबार करते थे कि हर चीज़ आप कपड़े आप उनके देखे कि नीचे आपको ऊपर अलमारियाँ दिखाते हो कि अलमारियाँ बड़ी हैं कपड़ों से, मेरी बेटी के खिलौनों से बड़ी हैं ऊपर अलमारियाँ। आप कहें तो मैं आपको ऊपर जाके भी दिखा सकता हूँ अपना सारा चीज़ें। जी आज ऊपर का भी पोर्शन में हम देखते हैं जाके कि क्या मामला भाई, गुफ्तगू यहाँ पे करते हैं। खुरम भाई इस कमरे की वीडियो बैठे यहाँ पे बैठे हैं आप ज़रा। जी खुरम भाई
اس کیمرے کی ویڈیو تھی اور آپ نے ہاتھ میں وہ پکڑی ہوئی تھی جو رائفل تھی, کیا چیز تھی؟ وہ رائفل کا جو ویڈیو ہے وہ باہر پکڑی ہوئی ہے. جو بیٹی کی جو ویڈیو بنائی گئی وہ اس کمرے میں بنائی گئی, اور وہ ویڈیو جو عورت بنا رہی ہے وہ میری خود کی بیوی ہے. اچھا جی, وہ ویڈیو آپ کی بیگم صاحبہ بنا رہے ہیں؟ بیگم صاحبہ جی, وہ میری بیگم بنا رہی ہے. میری بیگم اس جگہ پہ کھڑی ہے. اس نے وہ کلپ دیا ہے جب میں نے بیٹی پکڑی ہوئی ہے, اور اس کو گود سے اس نے وہ کلپ نہیں دیا کہ میں نے بیٹی چھینی کن سے ہے. وہ جو آسم بٹ نامی شخص وہ میرے گھر جو آیا, جو میرا رشتہ دار بھی نہیں ہے. لیکن سر ویڈیو میں تو یہ ہمیں شاید یہ لگا, شاید دیکھنے والوں کو بھی یہ لگا کہ آپ نے وہ رائفل پکڑی ہوئی ہے, وہ جس شخص کا نام لے رہے ہیں آسم بٹ, وہ آپ سے رائفل چھین رہا ہے. تو شاید لوگوں میں یہ تاثر ہے, اور یہ لکھا ہوا تھا کہ لڑکی کے جو بھائی ہیں وہ جان بچا رہے ہیں, اور جو ہسبینڈ ہے وہ جو ہے تشدد کر رہا ہے. اچھا, میں سب سے پہلے تو آپ کو ایک بات وضاحت کروں گا. واٹس ایپ کے جو لڑکی کے بھائی کا ذکر کیا جا رہا ہے, نہ لڑکی کے والد یہاں پہ آئے ہیں, نہ لڑکی کا کوئی بھائی یہاں پر آیا ہے. اب لڑکی کے رشتہ دار ہیں وہ آسم بٹ, میرے رشتہ دار بھی نہیں ہیں. وہ آسم بٹ لڑکی کے رشتہ دار. کیا رشتہ لڑکی کے ساتھ؟ لڑکی کے ساتھ ان کا رشتہ یہ ہے کہ جو اس کا بھائی ہے اس کا وہ سسر ہے. اچھا, اس کے چوتھے گھر کا بندہ, چوتھے گھر کا بندہ جو میرے گھر پہ آیا ہے, میری غیر موجودگی میں آیا. اس کی CCTV آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ مجھے اگر کسی نے بچایا تو وہ 10,000 کی ایک ڈیوائس جو باہر کیمرے کی, وہ بھی اگر یہاں پہ نہ ہوتی شاید وہ آپ کو جان سے مار دیتے. اب یہ ان کی انٹرسٹ کی ہے کہ جب آئے ہیں تو گھر پہ اگر میں نے کلیکشن تانی ہو, وہ 27-28 کلومیٹر دور میرے گھر سے شاد باغ کے علاقے میں رہتے ہیں, کہ وہ اتنے اچھی لوگ ہیں میرے گھر کے اندر آ رہے ہیں, آ کے بیٹھ رہے ہیں, سب کچھ میری بیٹی کھیل رہی ہے. ویڈیو میں نظر آ رہا ہے سب کچھ آپ کو کہ سب کیا. اچھا خرم بھائی, کیا وجہ کہ ماشاءاللہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے اپنی بیگم کو ضرورت زندگی کی ہر چیز دی ہوئی ہے, AC 2 آپ کے گھر میں لگے ہوئے ہیں, کمرہ آپ نے بڑا دلہن کی طرح سجایا ہوا ہے, تو پھر کیا وجہ بنی تھی؟ کیوں یہ کلیش پیدا کہاں پہ ہوا, کیا وجہ بنی؟ یہ کلیش جو ہے اس کے والد صاحب حاجی تنویر صاحب نے پیدا کیے ہیں, کہ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے والد صاحب سے حصہ لوں, اور ان کی جو بیٹی ہے وہ مجھے تھریڈ کرتی تھی کہ جی آپ اپنے والد صاحب سے حصہ لیں. حاجی تنویر صاحب جو آپ کی جو شادی ہے لو میرج ہے یا ارینج میرج؟ ارینج میرج ہے. میرے چچا سگے چاچا جان ہے, سگے چچا جان ہے ان کے. اس کے بعد ان کی جو بیٹی, وہ میں پہلے تو شادی کے لیے مانتا نہیں تھا, لیکن چلے جو بھی ہوا شادی, اس کے بعد میں نے اس کو اتنی آرائش آسائش سب کچھ میں نے دیا. شادی کون سی عمر میں سر آپ کی؟ میری تقریباً 19-20 سال کی عمر ہے. تو والدین کی رضامندی سے ہوئی تھی؟ والدین نے شادی کی تھی میری. والدین نے کی یا آپ نے کہا چاچے کی لڑکی لے کے آتے ہیں, ہمارے دکھ کو دکھ سمجھے گی, ہمارے ساتھ بیٹیوں کی طرح رہے گی؟ میرے والد صاحب نے تو کہا تھا کہ چلو میرا جو بھائی ہے میرا کندھا بنے گا. ان کو کیا پتا تھا کہ ان کے بھائی نے ان کا کندھا کاٹ دینا. تو جب آپ کی شادی ہوئی, معاملات پہلے دن سے ہی خراب ہونا شروع ہو گئے یا بعد میں آہستہ آہستہ جو ہے انہوں نے رنگ دکھانا شروع کیا؟ 2015 میں میری شادی ہوئی تھی. 2015 کے 2-3 ماہ بعد ہی میرے معاملات خراب ہونے لگ گئے. میری بیوی نے مجھے یعنی کہ وہ میرا مائنڈ واش کرنا سٹارٹ کر دیا. میرے سسر نے, میری ساس نے, ان سب نے مل کر میرا مائنڈ واش کیا. اور میں نے یہاں تک ایون کہ ان کے کہنے پہ میں نے اپنے والد صاحب کے خلاف ایک پرچہ FIR کروا دی. اس کے بعد میں اپنا گھر چھوڑ کے چلا گیا کہ صرف یہ حصہ مانگتے تھے, تو میں نے ان کے ساتھ رہنا سٹارٹ کر دیا. 3-4 سال میں ان کے گھر رہا. جب مجھے سمجھ لگی کہ میں غلط کر رہا ہوں, کیونکہ مجھے وہاں پہ مجھے ہی کھاتے تھے, میں نے اپنے والد صاحب جب آپ کی لڑائی ہوئی تو تب بھی آپ نے والد صاحب سے حصہ مانگا تھا اپنا؟ میں نے والد صاحب سے حصہ مانگا نہیں, انہوں نے دیا. کہ ان کو پتا تھا کہ میں بچہ ہوں, ان کو سب سمجھ آتی تھی کہ یہ سب کھا پی جائیں گے. میں نے اپنے والد صاحب سے ایک 55 لاکھ روپیہ لیا. کب کی بات ہے سر؟ 2015 کی. یعنی کہ 2015 کا 55 لاکھ آپ کا تقریباً 1.5-2 کروڑ کے برابر ہے. 1.5-2 کروڑ کے. اور یہ 55 لاکھ کا جو پروف ہے وہ CCP لاہور صاحب کے پاس ریکارڈ میں پڑا. 55 لاکھ بھی آپ اپنے ساس سسر کو اور بیگم کو سالیوں کو کھلا دیا. یہ 55 لاکھ روپے پہ سائن میرے سسر نے بھی کیے ہوئے ہیں جو میرے والد صاحب سے لیے. اسے ریکارڈ CCP صاحب کے پاس اندر موجود ہے. جب بھائی آپ نے اپنی بیگم کی ہر خواہش پوری کی, علیحدہ مکان, یہ آپ کے والد بھی ادھر ہی رہتے ہیں کہیں اور رہتے ہیں؟ میرے والد صاحب ماشاءاللہ باہر رہتے, 2 کنال کی ان کی کوٹھی ہے, وہ 2 کنال کے گھر میں رہتے ہیں. صرف انہی جھگڑوں کی وجہ سے, ہر چیز کی وجہ سے تنگ آ کر میں نے اپنے گھر کو علیحدہ کیا, اپنی بیوی کو علیحدہ. میرے گھر میں 3-4 ملازم ہیں, گاڑیاں ہیں, ہر چیز دی ہوئی ہے, ہر چیز کی سہولت موجود ہے. پھر بھی اگر ایک عورت کو کیا چاہیے ہوتا ہے کہ سکھ ہو, گھر میں سکون ہو, سکون مل رہا ہے, کس چیز کی اس گھر میں کمی ہے. تو پھر اصل معاملہ کیا خراب ہوا, کیوں اتنی تلخ کلامی ہوئی کہ ان کو اپنے رشتہ دار کو بلانا پڑ گیا اور اپنے مجازی خدا کے اوپر انہوں نے جو ہے رائفل تنوا دی؟ کیوں, کیا اصل کہانی کیا تھی, کیا چاہتی کیا تھی؟ اصل کہانی یہی تھی کہ یہ ایک پروپوگنڈا میرے لیے بنایا گیا کہ اس کو ہم تھریڈ کریں گے, بلیک میل کریں گے, ہماری باتوں میں آئے گا, آگے دبائیں گے, یا اپنے باپ سے حصہ مانگے گا. اس لیے انہوں نے آسم بٹ کو میری غیر موجودگی میں بدماش بنا کے یہاں بھیج دیا. آسم بٹ جب یہاں آیا, آسم بٹ نے آ کر مجھے کال کی کہ جی میں یہاں پہنچ گیا ہوں آپ کے گھر, آپ بھی آؤ. میں نے اسے بتایا کہ میں مغل پڑا ہوں اپنے پوائنٹ پہ, تو میں آتا ہوں. آفس سے میں نکلا تو اس کو مارا ہو, پیٹا ہو, تو کوئی بیٹی اپنے باپ سے ایسے گلے ملے گی؟
अब ये चीज़ उसके बाद जब मैं अंदर ड्राइंग रूम में गया, जहाँ पहले से मौजूद थे, मेरी बीवी वहाँ से बाहर निकल जाएगी कमरे से। ये देखिएगा ज़रा कि इनका ये पूरा प्लान था, इन्होंने मोबाइल वगैरह। अच्छा, अगर उस वक्त लेकिन वीडियो में तो आपके हाथ में जो था वो वेपन था, तो आपसे पहले वेपन से इन्होंने भी पकड़े हुए थे हाथ में? मैं आपको बताता हूँ कि ये जब आके बैठे, इन्होंने मुझे गालियाँ देनी स्टार्ट कर दी। मैंने इनसे आके पूछा कि आपने ये मेरा जो जेवर निकाला है अंदर से, या मेरे जो पैसे निकाले आपने क्यों निकाले हैं? अच्छा, वो उन्होंने ऑलरेडी आपके आने से पहले बैग तैयार किया हुआ था। तो जो भी आपने मुझे लॉकर दिखाया, इस लॉकर में से लेके गए थे? में से सारा सामान। कितना पैसा लेके गए और कितना सोना लेके गए? 25 लाख रुपया कैश पड़ा हुआ था और 100 तोला सेवर पड़ा था, जो ये लेके चले गए। उसके बाद जब इन्होंने मुझे थ्रेड किया, तो उसके बाद मैं, ये देखिएगा, मैं अपने ड्राइंग रूम जहाँ पे बैठा हूँ वहाँ से मैं निकल के अपने कमरे में आता हूँ। ये आपको देख सकते हैं कि मैं निकल के अपने गनमैन को कहा कि एक्टिव रहो, क्योंकि मुझे थ्रेड कर रहे थे अंदर बैठ के। मैं अपने कमरे में आता हूँ, उसके बाद आसिम भट्ट भी मेरे पीछे मेरे कमरे में आ जाता है। ये आपको वीडियो में, यानी कि जब ये आपकी इनसे लड़ाई हुई वहाँ पे, उसके बाद ये पैसा और सोना लेके चले गए? मेरी बेटी अभी भी यहाँ पे खेल रही है, आपको देख सकते हैं। अच्छा खुरम भाई, जब आपके ये सारे मामला हुए, एक और व्हाट्सएप बात बताऊँ कि ये आप देखिएगा कि मैंने अपनी राइफ़ल कमरे से निकाली, कमरे से राइफ़ल लेके आके मैंने अपने गन मैन को राइफ़ल दिया। मैंने किसी पे ना तानी ना मैंने कुछ किया, मैंने सिर्फ ला के राइफ़ल अपने गन मैन को दी कि भाई आपने बस देखना है कि कोई ये पीछे से हो रहा। नाज़रीन, आपने जब ये वीडियो सोशल मीडिया पे देखी तो ना आपके जहन में आया और ना ही मेरे जहन में आया कि वीडियो बना कौन रहा है। और अगर वीडियो देखा जाए तो जो बना इनकी बेगम साहिबा रही थी, और इन्होंने वो वीडियो का वो हिस्सा लगाया कि जिसमें आप लोगों को भी शायद ये लग रहा होगा कि जी कितना जालिम शख्स है जी, अपनी बीवी पे जुल्म कर रहा है जी। जालिम अगर होता तो ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि खुरम भाई ने दुनिया की हर आसाइश इनके सामने रखी हुई है, और इवन के यहाँ पे अलहदा मकान लेके दिया है। सर, अब दूसरी अहम चीज़ की तरफ आते हैं। बेटियाँ तो सर जो रहमत होती हैं। एक पहले आपको एक चीज़ वजाहत करना चाहता हूँ कि आप ये क्लिप देख सकते हैं कि ये मेरा गनमैन राइफ़ल लेके बाहर खड़ा है। मेरी जो बीवी है वो मेरे, जब इन्होंने मेरे पे असला अंदर ताना है तो मैंने अपने गनमैन को आवाज़ दी, गनमैन अंदर है, तो मेरी बीवी ने मेरे गनमैन से राइफ़ल छीननी स्टार्ट कर दिया। कि फिर मैं बाहर आया, आगे मैंने उसे मना किया कि इसको राइफ़ल नहीं देनी। मैंने राइफ़ल अपने गनमैन से पकड़ रहा हूँ, इतनी असना में आसिम भट्ट बाहर आता है, उसके हाथ में आप पिस्टल भी देख सकते हैं। वो पिस्टल अपनी बीवी को पकड़ा रहा है, अपने जो इन्होंने मेरे पे अंदर ताना हुआ था। उसके बाद इन्होंने मुझे मारना शुरू कर दिया, वो भी मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ। उसके बाद इन्होंने सब कुछ करने के बाद अब मैं आपको वो भी वीडियो दिखाता हूँ कि जिस वीडियो में ये देखिएगा कि मेरी बीवी ये मेरे साथ हाथापाई कर रहे हैं सारे। अभी आप देखिए कि मेरी बीवी चिल माहौल में बाहर जाएगी, गेट पे जाके मोबाइल निकाल के वीडियो बनानी स्टार्ट कर देगी। ये वो वीडियो है जो मेरी बीवी खुद बना रही है अपने बंदे के खिलाफ सोशल मीडिया पे। इसके खिलाफ इन्होंने, इसके बाद इन्होंने कोई झूठी आप FIR भी सुना करवाई है? मुझ पे इन्होंने जब सोशल मीडिया पे वायरल किया तो मेरे घर पे रेटें स्टार्ट हो गई। उसके बाद मुझे पुलिस ने उठा लिया। पुलिस ने उठाने के बाद मुझ पे एक FIR दी, वो मैं आपको FIR की कॉपी भी दिखाता हूँ कि ये मेरे पे FIR पे क्या इन्होंने आप पे डाला जी? FIR पे पुलिस वालों ने FIR अपने मुद्दईयत में ली कि जी सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हो रही थी राइफ़ल की। हमने बंदा उठा के तो हमने उस पर पर्चा दिया। जो वेपन था वो लाइसेंस था? मेरा लाइसेंसी वेपन था। मैं अगले दिन जब पेश हुआ, मैंने जज साहब को जाके जब अपना लाइसेंस दिखाया, उनको सारा किस्सा बताया, तो उन्होंने इसको पर्चे को डिस्चार्ज करके मुझे डिस्चार्ज स्लिप दे दी, ऑर्डर दिया। खुरम भाई, क्या आपकी बेगम साहबा का करैक्टर का भी कोई इशू था? नहीं भट्ट साहब, करैक्टर का इशू तो कोई नहीं था, बट मैं एक चीज़ ये ज़रूर कहूँगा कि अगर वो इतने अच्छे किरदार की होती तो वो सोशल मीडिया पे मेरी वीडियो वायरल ना करती। 9 साल जिस बंदे के साथ उसने गुजारे हों और उसी बंदे को बदनाम कर रही हो सोशल मीडिया पे। एक बाप बेटी का एक एहतरामन रिश्ता और नाजुक रिश्ता होता है। जो बाप अपनी बेटी से इतनी मोहब्बत करता हो उसके ख़िलाफ़ एक प्रोपोगंडा कर देना कि इस बाप ने अपनी बेटी को उठा के पटका, अपनी बेटी को मारा, उसकी असल हकीकत क्या वो किसी ने नहीं देखी। असल हकीकत यह है कि आसिम भट्ट ने मेरी बेटी को दबाया हुआ था, पकड़ा हुआ था। मैंने वो चीख रही थी, मैंने उनसे छीनी है। असल क्लिप वो लगाते ना जहाँ पे मैं छीन के, आसिम भट्ट से छीन के मैंने उसको ज़मीन पे, उन्होंने वो क्लिप नहीं लगाया, दूसरा क्लिप लगा दिया जहाँ पे मैं अपनी बेटी को पकड़ के ज़मीन पे छोड़ा। मैं अगर इतना जालिम होता, मैं आपको वहीं दिखाता हूँ कि मैंने अपनी बेटी के लिए क्या कुछ नहीं करता। कि ये मेरी बेटी की तस्वीर है, ये मेरी साली के बच्चों की तस्वीरें हैं जो मैंने अपने घर पे लगाई हुई हैं कि मैं अब बच्चों के साथ तो वैसी मोहब्बत करने वाला आदमी हूँ। आप आए, मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने अपनी बेटी के क्या क्या चीज़ें, खिलौने, हर चीज़ उसको मैंने हर चीज़ दी, सहूलियात दी हुई थी अपनी बीवी। अच्छा, कैसी बात है जो वीडियो सर आप हमें दिखा रहे हैं कि आपकी जो बेटी है आपके साथ लिपट रही है जब आप दरवाज़ा खोल रहे हैं, लेकिन आपकी बेगम ने कोई भी एक ऐसा तासुर नहीं दिया जिसमें ये नज़र आया कि जनाब बेटी जो है बाप से इतनी ज़्यादा अटैच है? जी देखिए कि मैं आपको वही चीज़ें दिखाने लगूँ ना कि ये देखें
کہ یہ سارے کھلونے میری بیٹی کی الماری بڑی ہوئی ہے. آپ چیک کر سکتے ہیں سارا کہ میری بیٹی کے سارے کھلونے ہیں. یہ ساری الماری بڑی ہوئی ہے میری بیٹی سے. یہ چیزوں سے آپ کو میں دکھا سکتا ہوں کہ یہ اس کے کپڑے وغیرہ بھی یہ پڑے ہیں. ہر چیز ماشاءاللہ اپنی بیٹی کو برانڈڈ میں اپنی بیٹی کو برانڈڈ. آپ کو میں اور چیزیں دکھاتا ہوں کہ میں اپنی بیٹی کے کیا کیا میں نے کیا ان کے لیے. یہ دیکھیں یہ چیزیں بھی آپ واہ کیا بات. یہ دیکھیں میری بیٹی کے کپڑے. یہ آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ اس کے یہ سارے اس کے کپڑے لگے ہوئے ہیں. یہ میری بیٹی کے کپڑے ہیں سارے. جی ناظرین یہ دیکھیں کہ بے شک ہر باپ کی یہ خواہش ہوتی ہے. یہ دیکھیں کیا بات لگے ہوئے ہیں سارے. یہ الماری پیچھے تک بڑی ہوئی ہے میری وائف کے کپڑوں سے. یعنی ایک سوٹ 10-10 20 جوتیاں دیکھ سکتے ہیں, بیگ دیکھ سکتے ہیں, برانڈڈ بیگ, جوتیاں میری بیوی کی جوتیاں دیکھ سکتے ہیں. ہر چیز آپ چیک کر سکتے ہیں کہ کیا کچھ نہیں میں نے ان کے لیے کیا ہے, لیکن پھر بھی انہوں نے میری عزت اچھائی. جی ناظرین ہر باپ کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اچھے سے اچھا پہنائے اور اچھے سے اچھا کھلائے. خرم بھائی نے بھی ایسا ہی کیا. میرے پیچھے آپ جو ہے ہزاروں مالیت کے کھلونے دیکھ سکتے ہیں جو انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے خوشی سے خریدے. اور وہ لوگ جو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ کتنا ظالم باپ ہے, اصل کہانی کا رخ یہ ہے. ظالم یہ نہیں ہے, ظالم وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہانی کا ایک رخ آپ کو دکھایا, دوسرا رخ نہیں دکھایا. ابھی تک ان کی بیگم صاحبہ جو ہیں ان سے پاکستانی مالیت کا 2.5 کروڑ روپے کا سونا, تقریباً 100 تولے سونا اور 25 لاکھ روپے نقد لے گئے. لیکن میں سلام میں ان کی عظمت کو کہ میں نے ان سے سوال پوچھا کہ سر اس کا کریکٹر کیسا ہے, تو انہوں نے کہا نہیں کریکٹر کے معاملے میں میری بیگم بہت اچھی ہے. ابھی بھی ان کے دل میں اپنی بیگم صاحبہ کے لیے محبت ہے اور میں چاہوں گا کہ ان کا معاملہ جلدی سارٹ آؤٹ ہو. سر یہاں پہ دیکھنے والی ہزاروں خواتین اور بھی ہیں جو اپنے ہسبینڈ کو تنگ کرتی ہیں اور ٹارچر کرتی ہیں. ہاتھ جوڑ کے اپیل کروں گا کہ اپنے بندوں کو اتنا مینٹلی ٹارچر مت کیا کریں. جو صبح آپ کے لیے کمانے جاتے ہیں, رات کو گھر واپس آتے ہیں, آپ ان کو مینٹلی اتنا نہ ٹارچر کریں کہ وہ کوئی نہ کوئی اسٹیپ لیں. اور دوسری بات یہ کہ میں اپنی بیٹی سے بے انتہا محبت کرتا ہوں. میں اس کے لیے اپنی جان تک دینے کے لیے تیار ہوں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج میری بیٹی کی سالگرہ ہے اور انہوں نے جو میرے ساتھ کیا, جو کچھ نہیں کیا, سب کچھ آپ کے سامنے کی بات ہے ساری, کہ یہ پہلی سالگرہ ہوگی اس کی جو اس کے باپ کے بغیر وہ اپنی سالگرہ منائے گی. تو ان کو اتنی شرم غیرت نہیں آئی کہ وہ کیا کر رہے ہیں. میں صرف اپنے اعلیٰ احکام سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ میرے داد رسی کی جائے, عاصم بٹ پہ فوری طور پہ پرچہ دیا جائے تاکہ مجھے انصاف مل سکے. جی ناظرین خرم صاحب کی کہانی آپ نے سنی اور آپ کے سامنے یہ کہانی رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ دیکھ کر اب صحیح معنوں میں فیصلہ کریں کہ غلطی خرم صاحب کی ہے, ان کی بیگم صاحبہ کی ہے, یا ان کی بیگم صاحبہ کا جو لوگ برین واش کر رہے ہیں غلطی ان کی ہے. تو آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے اور کمنٹ سیکشن میں لازم بتانا. آج ان کی بیٹی کی برتھ ڈے بھی ہے. سر اس کا پیارا سا نام کیا آپ کی بیٹی کا نام ہے؟ حور فاطمہ. جی ناظرین حور کو بیسٹ وش بھی کہیں, اس کی آج سالگرہ ہے اور اس کے بابا جان اس کو بہت زیادہ مس کر رہے ہیں. حور اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہی ہو, نہ یا خرم بھائی آپ میرے شہزادے انسان ہیں, نہیں حور میری گڑیا, اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہی ہو تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آپ کے بابا آپ کو کتنا زیادہ مس کر رہے ہیں. تو پلیز میری گڑیا اپنا خیال رکھنا اور دعا کرنا کہ آپ کے بابا خوش رہیں, وہ آپ کو بہت زیادہ مس کر رہے ہیں. جی ناظرین اس کے ساتھ ہی مجھے آپ اجازت دیں اور خرم بھائی کے لیے دعا کریں. قسم خدا کی یہ دل کے بہت اچھے انسان ہیں. اور جس طرح آپ نے ان کی پوری کہانی سنی ہوگی کہ کس طرح اپنی بیگم کے ساتھ وفادار تھے اور ہیں آگے بھی, لیکن جو درمیان کے لوگ ہیں جو ان کا گھر خراب کر رہے ہیں, اللہ پاک ان کو غارت کرے. کیونکہ دو خوش رہنے والے انسانوں کا گھر توڑنا جو ہے گناہ کبیرہ ہے. تو میں یہ دعا کروں گا کہ اللہ پاک ان کی تمام مشکلات کو حل فرمائے. اس کے ساتھ ہی مجھے آپ اجازت دیجیے. باپ اللہ حافظ.